इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, जो रियाया परवर ये सब की जिम्मेदारी है इंसाफ के साथ, वो पूरी कौम के दिलों में उनको आर्गुमेंट्स करने पड़ेंगे। इमरान खान साहब बारहा बार मैं और आप यहाँ बैठे आज पाकिस्तान में कारोबार शेयरिंग होती थी रात के टाइम। पाकिस्तान जिंदाबाद। और उमर फारूक है हमारे साथ। उमर फारूक जो है वो केपी में फोकल पर्सन रहे हैं और इनके पास और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है कि किस तरह से ये गवर्नमेंट इनिशिएटिव था, पीटीआई का था और वगैरह वगैरह, और ये तमाम चीज़ें जो भी कुछ और इसके मुताबिक सवाल तो हम जरूर करेंगे। उमर, आप उस वक्त सीएम केपी थे और सीएम केपी के होते हुए आप लोगों ने इसका हायरिंग प्रोसेस किस तरह से था, कि कैसे आप हायर करते थे, क्या तरीक़ेकार था, क्या सीएम ऑफिस इन्वॉल्व था या कि इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री थी, हाउ एग्जैक्टली द प्रोग्राम वर्कड और ये स्टार्ट कब हुआ था प्रोग्राम? अच्छा, बहुत शुक्रिया अली भाई, आपने इतने इम्पोर्टेंट टॉपिक पर एक ये पूरा प्रोग्राम किया। सबसे पहले तो मुझे इंतहाई अफसोस हुआ जब मैंने एक मुख्तलिफ चैनल्स पे इसकी एक प्रोग्राम देखे परसों, जिस तरह के बरसा साहब ने बातें कही, उन सबको मैं एंडोर्स करता हूँ। और ये कुछ महीने बाद दोबारा इसको परसों उठाया गया और बोल न्यूज़ पे मैं इसका पूरा प्रोग्राम देख रहा था। मुझे बहुत ही शर्म भी महसूस, मुझे बहुत अफसोस भी हुआ कि ये तो इसका लफ्ज बाय लफ्ज गलत है, झूठ पर मुबनी है। तो एक ऐसे नौजवान जिसको खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के 1100 नौजवानों को रोजगार दिया उनकी स्किल्स बेस पे, और उन्हीं नौजवानों को आप लोगों ने डायरेक्ट कनेक्ट कर दिया एक सियासी पार्टी के साथ, और दूसरा आपने उसको कनेक्ट कर दिया है कि ये लोग एंटी स्टेट के खिलाफ थे, जबकि इसका पूरा रिकॉर्ड मौजूद है। तो मुझे इसका बहुत ज्यादा अफसोस हुआ। तो इसलिए मैं तो खुद भी अपने पेजेस पे लाइव आ रहा था, लेकिन मैंने कहा चलो आपके प्रोग्राम में भी इस पे मैं डिटेल से बात कर लूँ। ये बेसिकली जो था जॉब नहीं थी, नौकरी नहीं थी ये कोई। ये खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट का काफी सारे इनिशिएटिव पिछले 10 साल में लेती आ रही है, और उसमें ये मुख्तलिफ किस्म के इंटर्नशिप्स प्रोवाइड करती रही है थ्रू KPIT बोर्ड वगैरह। लेकिन 2018 में खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने एक पॉलिसी बनाई इंटर्नशिप की, इंटर्नशिप खैबर पख्तूनख्वा इंटर्नशिप पॉलिसी के नाम पे बनाई। यार, हम जितने भी ADB के प्रोजेक्ट्स होंगे उन सब में आप लोगों ने नौजवान, फ्रेश नौजवानों को लेना है, क्योंकि जब भी आपको पता है कि पाकिस्तान में बेरोजगारी का इतना मसला है, लेकिन जब भी आपको कोई जॉब की जरूरत होगी तो आपसे वो एक्सपीरियंस मांगते हैं, लेकिन एक्सपीरियंस के लिए कुछ होता नहीं है। तो इसलिए ये पॉलिसी लाई गई कि यार जो भी फ्रेश ग्रेजुएट्स होते हैं तो उनको डायरेक्ट इसमें एंगेज कर दिया जाए। तो ये जो प्रोजेक्ट था इससे पहले भी 2018, 19, 20, 21 इसमें मुख्तलिफ हर डिपार्टमेंट अपने लिए इसमें इंटर्नशिप करते रहे और लोग भर्ती होते रहे, और उसको नौकरी नहीं थी, ये सिर्फ 1 साल के लिए वजीफे पे लिए जाते थे, ताकि इनको 1 साल का वजीफा दिया जाए, एक सर्टिफिकेट देकर इनको फारिग कर दिया जाए, बस। तो ये कोई नौकरी नहीं थी। दूसरा, ये जो प्रोजेक्ट है सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर का, इसका जो मकसद था, तो उनका मकसद सिर्फ ये था कि यार हुकूमत जो कर रही है वो आवाम को पता चले, बस। इन शॉर्ट कि हुकूमत आपकी जो भी तरक्याती काम कर रही है, जो भी अवेयरनेस है, जो भी पब्लिक के लिए कोई भी जो प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं तो उनको आवाम तक पहुंचाया जाए। दूसरा, जितने भी आजकल फेक न्यूज का दौर है, जितनी भी गलत खबरें शेयर हो रही तो उनकी तरदीद की जा सकी। तीसरा जो है अपने लोकल इश्यूज को आप आइडेंटिफाई करके गवर्नमेंट को पहुंचाए, ये भी इसमें प्रैक्टिस एक बार की गई थी। तो ये इस प्रोजेक्ट का मकसद था कि आप मकामी जो इश्यू है वो हाईलाइट करें गवर्नमेंट को, और गवर्नमेंट उसको जिस तरह बरसा साहब ने इसको ऑलरेडी डिस्कस किया है। अभी मैं आता हूँ कि ये लोग भर्ती किस तरह हुए। तो बिल्कुल गलत है कि ये लोग सारे PTI या सियासी लोग थे, कोई सियासी लोग नहीं थे। लेकिन इस पे ये भी मना नहीं था कि यार किसी पार्टी का बंदा से ताल्लुक ना हो, क्योंकि हमारा मकसद ये था, हमने सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर लेने थे इस पे कि उनका सोशल मीडिया का स्किल्स हो, ठीक है, और उनका बेसिक तालीम हो। और वो हमने लिए थे एक जो मैंने आपको बताया इंटर्नशिप पॉलिसी के थ्रू, तो वो हमने एडवर्टाइज किए सारे फेसबुक डिप्टी कमिश्नर पे। अगर आपके पास मैंने एक PDF रिपोर्ट शेयर की हो तो वो अगर आप हाईलाइट कर ले, तो ये कोई डकी चुपी हमने खुद कोई अंदरूनी कुछ नहीं किया। ये सारे सोशल मीडिया के सरकारी पेजेस पे, गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा, इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट, डिप्टी कमिश्नर, सारे इदारों के सोशल मीडिया अकाउंट्स पे इसकी हम तशहीर की गई कि यार नौजवान हर जिले से हमने लेने हैं, हर यूनियन कौंसल से लेने हैं, तो आप लोग इस पे अप्लाई करें। तो ये आप देख सकते हैं। तो इसमें तकरीबन लोगों ने 9000 से ज्यादा लोगों ने इस पे अप्लाई किया, ठीक है, क्योंकि हमने लेने थे 1200 समथिंग लोगों लेने थे, इस पे 9000 लोगों ने अप्लाई किया। फिर इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट ने एक एक बंदे की इंटरव्यू किया उनकी स्किल्स बेस पे और उनके फॉलोअर चेक करके कि आपका वाकई आपका सोशल मीडिया अकाउंट है, आपको सोशल मीडिया का नो हाउ है। तो इनके सोशल मीडिया अकाउंट को देखते हुए इनकी हायरिंग हुई प्रॉपर, और
تقریباً 1109 لوگوں کو ان میں بھرتی کیا گیا. لیکن اس میں پھر جو سر نے بتایا تھا کہ اس کے ہم نے رولس ریگولیشن بھی رکھے تھے, تو جو رولس ریگولیشن کو وائلیٹ کرتے تھے اس میں ان لوگوں نے ٹرمینیٹ بھی کیے ہیں, چاہے جس قسم کی بھی وہ وائلیشن کرتے تھے تو وہ ان کو ختم بھی کرتے تھے. اس کے علاوہ میں اس میں انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ اس میں جو تھے 16% جو تھے نا وہ یتیم بچے تھے جو ہائر ہوئے تھے. یہ نہیں کہ ہم نے کوئی کلاس اس کے لیے رکھی تھی کہ ایلیٹ کلاس ہو. اس میں جو 34% لوگ تھے تو وہ غریب مزدور کے بچے تھے, اور اس کے علاوہ 4% اس میں خواتین تھی ہمارے ساتھ, اور اس کے علاوہ اس میں معذور لوگ بھی آتے تھے, وہ لوگ بھی, کیونکہ اس کا بیسکلی مقصد یہ تھا کہ جو ہے جن کے پاس سوشل میڈیا کا ذرا انفارمیشن ہو اور وہ جو معلومات گورنمنٹ آپ کے لیے کر رہی ہے وہ نیچے پہنچایا جائے. ان کی پراپر پھر پروفیشنل ٹریننگ کی گئی, ٹھیک ہے, اور کورٹ میں بھی یہ بتایا گیا کہ ان کا کوئی تعلق پی ٹی آئی سے نہیں تھا, بس ان کا ہمارے ساتھ فنڈ نہیں ہے تو اس پورے پروجیکٹ کو ہم ختم کر رہے ہیں. تو یہ بہت ہی افسوسناک ہے کہ ان کو پی ٹی آئی کے ساتھ کنیکٹ کرنا اور دوسرا اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹیز میں انوالو رکھنا کا کہنا, تو اس کا مجھے بہت افسوس ہوا. عمر, ان کو ٹاسک کون دیتا تھا, ان کو کام کون دیتا تھا ایوری ڈے بیسس پر کہ جی یہ آپ کا کام ہے, آج آپ نے یہ کرنا ہے, کہ آپ نے حکومت کی تشہیر کرنی ہے, کہ آپ نے اپوزیشن کو گالیاں نکالنی ہے, کیونکہ ظاہر اپوزیشن تو آپ کے خلاف مطلب ہمارے زمانے میں بہت تگڑی تھی اور یہ تمام چیزیں تھیں, یعنی کہ مہنگائی بہت کر دی ہم نے اور سلیکٹڈ ہیں وغیرہ وغیرہ اس طرح کے بیانیے جو چلائے جاتے تھے. تو کیا تھا یہ اپوزیشن کے نیریٹو کو کاؤنٹر ڈاؤن کرنا تھا, حکومت کا پیغام پہنچانا تھا, ٹاسک اسائن کون کرتا تھا بیسیکلی ان کو؟ اچھا, بہت ہی اہم سوال ہے, کیونکہ ایک یہ پروجیکٹ کیوں ہوا, کیا کیسا یہ لوگ بھرتی ہوئے, دوسرا ہم یہ ہے کہ یہ لوگ جو چیزیں شیئر کرتے تھے اپنے 1100 لوگ اپنے 1100 پیجز پہ جو شیئر کر رہے تھے اور جس کو لاکھوں لوگ دیکھ رہے تھے, ہر مہینے کی رپورٹنگ, وہ پوری جو وہ رپورٹ بھی آپ کے ساتھ پوری شیئر کر دوں گا کہ ان لوگوں نے کیا کیا کیے. تو وہ اگر میں بتانے لگوں تو اس میں گھنٹے 2 گھنٹے گزر جائیں گے, کیونکہ ان لوگوں نے 10-11 مہینے تک کام کیا ہے. اور ان کو جو ٹاسک دیا جاتا تھا تو وہ ایک پورٹل کے ذریعے دیا جاتا تھا, اور اس پورے پروجیکٹ کا جو ہے نا ایک ڈائریکٹر ہوتا تھا, وہ ڈائریکٹر کے اپروول سے ان کو ٹاسک دیے جاتے تھے, اور ان کو تقریباً 400 سے زیادہ ٹاسک دیے گئے تھے, اور 400 میں سے سارے کے سارے ٹاسک صرف اور صرف سرکاری تھے, ٹھیک ہے. اس میں مختلف قسم کے جو فیک نیوز ہوتے تھے. اگر برا نہ منائے عمر, میں 1 منٹ کے لیے کروں, یہ جو ڈائریکٹر جس کی آپ بات کر رہی ہیں, ڈائریکٹر کون تھا, کوئی پختونخوا کا وزیر تھا یا کی بیوروکریسی میں سے تھا, کون تھا ایگزیکٹلی؟ مجھے نام نہیں بتانا, مگر میں ویسے بتا رہا ہوں کہ کس طریقے سے تھا, ڈائریکٹر کون تھا ایگزیکٹلی؟ جی یہ 17-18 گریڈ کا ایک گورنمنٹ کا بیوروکریسی کا ایک آفیسر تھا, اور اس کو ایڈیشن چارج دیا گیا تھا کہ آپ پورا پروجیکٹ دیکھیں. تو ٹاسک کے بعد میں کر رہا تھا, تو جس طرح سے برسر صاحب نے بھی کہا کہ آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے اور یہ ساری چیزیں ڈاکومنٹڈ ہے. 400 ٹاسک دیے گئے, 1100 لوگوں کو, 1100 لوگوں نے ان کو ایگزیکیوٹ کیا, ان کے سارے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ اب بھی وہ موجود ہیں. تو وہ ساری چیزیں آپ لوگوں کو کوئی بھی دیکھ سکتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ جو ٹاسک ہوتے تھے تو زیادہ جو بلکہ آل جو تھے وہ فیک نیوز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہوتے تھے, وہ اویئرنیس کے لیے ہوتے تھے, گورنمنٹ آپ کی کیا کر رہی ہے. مختلف 32 محکمے ہوتے تھے, ہر محکمے کا روزانہ کوئی نہ کوئی بڑا نہ بڑا کوئی افتتاح ہو رہا ہوتا ہے, یا کوئی ایکٹیویٹی ہو رہی ہوتی ہے, کوئی لانچ ہو رہا ہوتا, تو وہ ساری ایکٹیویٹی ان کو پہنچتی تھی انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کو, اور یہ لوگ ان کو اب جو میں نے آپ کو جو رپورٹ دی ہے اس میں آپ مختلف سلائڈ میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی مختلف قسم کی یہ سرکاری چیزوں میں یہ انوالو ہوتے تھے. دوسرا یہ لوگ جو ہے نا لوکل ایشوز بھی ساتھ ساتھ پہ ہائی لائٹ کرتے تھے, ٹورزم کو یہ لوگ ہائی لائٹ کرتے تھے, خیبر پختونخوا کا جو سافٹ امیج ہے اس کو ہائی لائٹ کرتے تھے یہ لوگ. تو یہ ان کا کام تھا, اور ان کو جو اداروں کے خلاف نہیں بلکہ اداروں کے خلاف جب کوئی کمپین ہوتا تھا تو ان کو کاؤنٹر کرنا بھی انہی کے تھرو کیا جاتا تھا, تاکہ خیبر پختونخوا میں کوئی ایسا غلط خبر نہ چلی جائے. تو یہ بیسیکلی ایک بہت ہی عجیب سا پروپیگنڈا پرسو کیا گیا جو کہ بالکل ہی غلط ہے, اور ان کا کام صرف ہی سرکاری تھا, سرکار کی کو ہائی لائٹ کرنا تھا, اور ان کا بھی پیور سرکار کے ساتھ اس کے ساتھ ایک سیاسی پارٹی کا یا اینٹی اسٹیٹ کا اس کے ساتھ کوئی بھی تعلق نہیں تھا, کیونکہ سارے ڈاکومنٹڈ ہے تو کوئی بھی چیک کر سکتا ہے. ٹھیک.